अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान जुल्फ़िकार खान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम तीर कमान। आज मैं आपको लेकर जा रहा हूं जोलियां के मकाम पर, जहां बुद्धा तारीख की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी के आसार हैं। साथ साथ इसकी तारीख के हवाले से भी बातचीत जारी रहेगी। इस्लामाबाद से 30 किलोमीटर के फासला पर ज़िला हरीपुर में वाक़या पोठवार के पहाड़ी सिलसिला में बुद्ध मत के दौर की सबसे कदीम और पहली यूनिवर्सिटी मौजूद है। ये यूनिवर्सिटी सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला हरीपुर के जोलियां नामी गांव में वाक़या है। जोलियां सूबा पंजाब के शहर टेक्सला के करीब वाक़या है। जोलियां सूबा पंजाब के शहर टेक्सला के करीब वाक़या है। ज़िला हरीपुर के जीटी रोड से तकरीबन 1 किलोमीटर का अलग रास्ता यूनिवर्सिटी तक जाता है। सड़क बेहतर हालत में है और आम गाड़ी के ज़रिए आसानी से पहुंचा जा सकता है। यूनिवर्सिटी 300 फुट बुलंदी पहाड़ी पर वाक़या है, जहां तक जाने के लिए 200 सीढ़ियां बनाई गई हैं। जोलियां का कदीम नाम जावलियां था, जिसके मानी वलियों और बख्शियों की पनाहगाह के हैं। बाद में जोलियां को उसका मौजूदा नाम बरतानवी नौआबादियाती दौर में दिया गया, जब इस इलाका में अंग्रेज़ माहिरीन आसार कदीमा ने खुदाई की। जोलियां के लफ्ज़ी मानी दरवेश का तख्त हैं। इसकी वजह तस्मिया यहाँ पर दरियाफ्त होने वाले बुद्ध मत के बुद्धा हैं, जो इबादत करते नज़र आते हैं। यहाँ बुद्ध मत की कदीम तरीन यूनिवर्सिटी की तारीखी बाक़ियात गंधारा तहज़ीब की बेशबहा कीमती आसार हैं। पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ तहज़ीबों और अदवार के मुतअद्दिद मकामात को यूनेस्को ने अपने आलमी सकाफ़ती विरसा की फ़हरिस्त में शामिल किया है। इन्हीं में टेक्सला भी वाक़या है, जिसे टेक्सला कम्प्लेक्स का नाम दिया गया है। जोलियां की बुद्ध मत यूनिवर्सिटी को टेक्सला कम्प्लेक्स का ऐसा समझा जाता है, जिसे 1980 में इस आलमगीर विरसा में शामिल किया गया। जोलियां के आसार केदार कशान दौर के एक स्टूपा और यूनिवर्सिटी पर मुश्तमिल हैं। इन आसार की खुदाई 1916-17 में सर जॉन मार्शल की निगरानी में नाक्सिया नामी एक हिंदू ने की थी। खुदाई के दौरान में यूनिवर्सिटी के 2 हिस्से दरियाफ्त हुए, एक इबादत खाना जबकि दूसरा यूनिवर्सिटी था। इसका मरकज़ी दरवाज़ा शमाल की तरफ है। पहली यूनिवर्सिटी के इबादत खाना वाले हिस्सा में दाखिल होना पड़ता है। इबादत खाना में 2 स्टूपे हैं। ज़ेरी स्टूपा में 5 मनती स्टूपे हैं। बुद्ध मत का कोई रहनुमा मर जाता तो इसको जलाकर राख इन्हीं मनती स्टूपों में डाल दी जाती थी। मनती स्टूपा पर इनकी इबादत के मुख्तलिफ हिस्से दिखाए गए हैं। बचपन से लेकर आखिरी वक्त तक इबादत के मुख्तलिफ मराइल दिखाए गए हैं। शहजादे और अमीरजादों के ज़ेवरात से मुज़य्यन मूर्तियाँ बनाई गई हैं। साथ में जब वो इबादत की तरफ राग़ब होते थे तो उनकी अलग मूर्तियाँ बनाई जाती थीं। इन्हीं मनती स्टूपों पर मुख्तलिफ जानवरों और देव हैकल इंसानों की मूर्तियाँ ऐसे अंदाज में बनाई गई हैं जिनसे ज़ाहिर होता है कि इन ही मनती स्टूपों को उन्होंने उठाया हुआ है। इनमें ज़्यादातर इंसान, शेर और हाथी की मूर्तियाँ हैं। इबादत के ऊपरी स्टूपा तक सीढ़ियाँ बनाई गई हैं। ऊपरी स्टूपा में 21 मनती स्टूपे हैं। ये मनती स्टूपे ज़ेरी मनती स्टूपा की तरह बनाए गए हैं। ऊपरी स्टूपा पर एक मरकज़ी मनती स्टूपा है, जिसकी ऊंचाई इस वक्त 40 मीटर थी। मरकज़ी मनती स्टूपा के ऊपर 7 आसमानों को ज़ाहिर करने वाला छतरी नुमा गुंबद होता था। ये गुंबद अब टेक्सला म्यूज़ियम में मौजूद है। मरकज़ी मनती स्टूपा के सामने एलन बुद्धा है, जिसे बुद्ध मत पैरोकार मसीहा की तरह मानते थे। आज भी चाइना, थाईलैंड, जापान और दीगर ममालिक के बुद्ध मत पैरोकार इस इबादत खाना के गिर्द 7 चक्कर लगाकर एलन बुद्ध के सामने मोमबत्तियाँ जलाते हैं। बुद्ध की नाफ वाली जगह पर अपना एक सुराख है। इसमें दाएं हाथ की शहादत वाली उंगली रख कर दुआएं मांगी जाती हैं।
मरकजी मंती स्टूपा को ऐसे बनाया गया है जो 7 ज़मीनों और 7 आसमानों को ज़ाहिर करता है। इसके ऊपर एक गोल छोटा स्टूपा दुनिया को ज़ाहिर करता है। 7 ज़मीनों वाली तहों पर इबादत के मुख्तलिफ मनाजर बनाए गए हैं और दुनिया के ऊपर छतरी नुमा गुंबद 7 आसमानों को ज़ाहिर करता था। दीवारों के बारे में माहिरीन की राय है कि ये जलजला प्रूफ हैं। जब जलजला आता है तो बड़े पत्थर हिलते हैं, छोटे पत्थर शॉक ऑब्जर्वर का काम देते हैं, छोटे पत्थर निकल आते हैं जिसकी वजह से दीवार गिरने से बच जाती है। इनसे पहले टेक्सला 2 मरतबा जलजलों से तबाह हुआ था। ये इनका तीसरा दौर यानी कशान दौर था। जोलिया बौद्ध मत यूनिवर्सिटी का दूसरा हिस्सा यूनिवर्सिटी पर मुश्तमिल है। इबादतगाह से ऊपर की तरफ यूनिवर्सिटी बनाई गई है। इबादतगाह से यूनिवर्सिटी तक सीढ़ियों के सामने महात्मा बुद्ध और दीगर देवताओं के मुजस्मों वाला मंदिर है। मंदिर की मशरकी दीवार पर लगे मुजस्मों में महात्मा बुद्ध बहालत मराकबा बनाया गया है। इसके दाएं और बाएं तरफ एक बुत खड़ा है। इसके अलावा 2 पुजारी या खादम महात्मा बुद्ध की पोस्ट पर खड़े हैं। इनमें एक छुरी बरदार है जबकि दूसरा महात्मा बुद्ध का महफज अपने हाथ में जादुई हथियार पकड़े खड़ा है। असली मुजस्मा टेक्सला म्यूजियम मुंतकिल कर दिए गए हैं। यहाँ इन मुजस्मों की नकोल रखी गई हैं। बौद्ध मत दौर की पहली यूनिवर्सिटी एक सैन और बख्शुओं की रिहायशी कमरों पर मुश्तमिल है। सैन की लंबाई शर्कन गरबन 106 फुट और चौड़ाई शिमालन जुनूबन 97 फुट है। सैन के दरमियान में एक खुला तालाब है। तालाब में बारिश का पानी जमा किया जाता था और इसमें कंवल के फूल उगाए जाते थे। जब बख्शू इबादत करते थे तो बुतों को कंवल के फूल पेश करते थे। तालाब के साथ एक गुसलखाना बनाया गया है। सैन के इर्द गिर्द कमरे बनाए गए हैं और इन कमरों के सामने एक खुला बरामदा था जो अब मुकम्मल ख़त्म हो चुका है। यूनिवर्सिटी का सदर दरवाज़ा मगरब के रुख है। ईवान मजलिस और दीगर मुश्तरका कमरों तक जाने के लिए मशरकी सिमत में एक छोटा सा दरवाज़ा है। शिमाल में एक दूसरे कमरे को मंदिर के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। इस मंदिर के साथ जीना है जो बलाई मंजिल तक जाने के लिए इस्तेमाल होता था। यूनिवर्सिटी 2 मंजिला थी। निचली मंजिल पर 26 कमरे बख्शुओं की रिहाइश के लिए इस्तेमाल होते थे। इतने ही कमरे ऊपर वाली मंजिल पर थे। इस तरह इसमें कुल 52 अफराद के रहने की गुंजाइश थी। कमरे साइज में एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। सिर्फ एक कमरा के अलावा बाकी तमाम कमरों में 2-2 ताकचे बने हुए हैं जो कि दिया और किताबें रखने के लिए इस्तेमाल होते थे। फर्श से तकरीबन 5 फुट बुलंदी पर खिड़कियां बनाई गई थीं। ये खिड़कियां अंदरूनी तरफ से कुशादा और बैरूनी तरफ से तंग बनाई गई हैं। यूनिवर्सिटी में एक असेंबली हाल है। लकड़ी के सतूनों के लिए 4 पत्थर रखे हुए हैं। यूनिवर्सिटी के जुनूबी तरफ बावर्ची खाना, स्टोर रूम, खाने का कमरा और मशरिकी तरफ महफजों का कमरा है। जोलिया यूनिवर्सिटी की अपनी दिलकशी थी, लेकिन 5वीं सदी के आखिर में सफ़ेद खून के तबाहकुन हमलों के बाद पैदा होने वाली माशी बदहाली की बिना पर इस खूबसूरत यूनिवर्सिटी को ज़माने के रहम करम पर छोड़ा गया। इस यूनिवर्सिटी को तारीखी और अमारती अहमियत के पेश नज़र नवादरात के एक्ट मजरिया 1975 के तहत महफूज बनाया गया है। जोलिया यूनिवर्सिटी से एक रास्ता बमाला स्टूपा तक जाता था जहां पर गौतम बुद्ध के मरने को जाहिर करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा मरने की हालत में पड़ा गौतम बुद्ध का मुजस्मा पड़ा हुआ है। इस्लामाबाद से 30 किलोमीटर के फासला पर ज़िला हरीपुर में वाक़या पोठवार के पहाड़ी सिलसिला में बुद्ध मत के दौर की सबसे कदीम और पहली यूनिवर्सिटी मौजूद है। ये यूनिवर्सिटी सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला हरीपुर के जोलिया नामी गांव में वाक़या है। जोलिया सूबा पंजाब के शहर टेक्सला के करीब वाक़या है। जोलिया सूबा पंजाब के शहर टेक्सला के करीब वाक़या है। ज़िला हरीपुर के जीटी रोड से तकरीबन 1 किलोमीटर का अलग रास्ता यूनिवर्सिटी तक जाता है। सड़क बेहतर हालत में है
اور عام گاڑی کے ذریعے آسانی سے پہنچا جا سکتا ہے۔ یونیورسٹی 300 فٹ بلندی پہاڑی پر واقع ہے جہاں تک جانے کے لیے 200 سیڑھیاں بنائی گئی ہیں۔ جولیاں کا قدیم نام جاولیاں تھا جس کے معنی ولیوں اور بخشیوں کی پناہگاہ کے ہیں۔ بعد میں جولیاں کو اس کا موجودہ نام برطانوی نوآبادیاتی دور میں دیا گیا جب اس علاقہ میں انگریز ماہرین آثار قدیمہ نے کھدائی کی۔ جولیاں کے لفظی معنی درویش کا تخت ہیں۔ اس کی وجہ تسمیہ یہاں پر دریافت ہونے والے بدھ مت کے بودھا ہیں جو عبادت کرتے نظر آتے ہیں۔ یہاں بدھ مت کی قدیم ترین یونیورسٹی کی تاریخی باقیات گندھارا تہذیب کی بیش بہا قیمتی آثار ہیں۔ پاکستان میں مختلف تہذیبوں اور ادوار کے متعدد مقامات کو یونیسکو نے اپنے عالمی ثقافتی ورثہ کی فہرست میں شامل کیا ہے۔ انہی میں ٹیکسلا بھی واقع ہے جسے ٹیکسلا کمپلیکس کا نام دیا گیا ہے۔ جولیاں کی بدھ مت یونیورسٹی کو ٹیکسلا کمپلیکس کا ایسا سمجھا جاتا ہے جسے 1980 میں اس عالمگیر ورثہ میں شامل کیا گیا۔ جولیاں کے آثار کیدار کشان دور کے ایک سٹوپا اور یونیورسٹی پر مشتمل ہیں۔ ان آثار کی کھدائی 1916-17 میں سر جان مارشل کی نگرانی میں ناکسیا نامی ایک ہندو نے کی تھی۔ کھدائی کے دوران میں یونیورسٹی کے 2 حصے دریافت ہوئے، ایک عبادت خانہ جبکہ دوسرا یونیورسٹی تھا۔ اس کا مرکزی دروازہ شمال کی طرف ہے۔ پہلی یونیورسٹی کے عبادت خانہ والے حصہ میں داخل ہونا پڑتا ہے۔ عبادت خانہ میں 2 سٹوپے ہیں۔ زیریں سٹوپا میں 5 منتی سٹوپے ہیں۔ بدھ مت کا کوئی رہنما مر جاتا تو اس کو جلا کر راکھ انہی منتی سٹوپوں میں ڈال دی جاتی تھی۔ منتی سٹوپا پر ان کی عبادت کے مختلف حصے دکھائے گئے ہیں۔ بچپن سے لے کر آخری وقت تک عبادت کے مختلف مراحل دکھائے گئے ہیں۔ شہزادے اور امیرزادوں کی زیورات سے مزین مورتیاں بنائی گئی ہیں۔ ساتھ میں جب وہ عبادت کی طرف راغب ہوتے تھے تو ان کی الگ مورتیاں بنائی جاتی تھیں۔ انہی منتی سٹوپوں پر مختلف جانوروں اور دیو ہیکل انسانوں کی مورتیاں ایسے انداز میں بنائی گئی ہیں جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ انہی منتی سٹوپوں کو انہوں نے اٹھایا ہوا ہے۔ ان میں زیادہ تر انسان، شیر اور ہاتھی کی مورتیاں ہیں۔ عبادت کے اوپری سٹوپا تک سیڑھیاں بنائی گئی ہیں۔ اوپری سٹوپا میں 21 منتی سٹوپے ہیں۔ یہ منتی سٹوپے زیریں منتی سٹوپا کی طرح بنائے گئے ہیں۔ اوپری سٹوپا پر ایک مرکزی منتی سٹوپا ہے جس کی اونچائی اس وقت 40 میٹر تھی۔ مرکزی منتی سٹوپا کے اوپر 7 آسمانوں کو ظاہر کرنے والا چھتری نما گنبد ہوتا تھا۔ یہ گنبد اب ٹیکسلا میوزیم میں موجود ہے۔ مرکزی منتی سٹوپا کے سامنے ایلن بدھا ہے جسے بدھ مت پیروکار مسیح کی طرح مانتے تھے۔ آج بھی چائنا، تھائی لینڈ، جاپان اور دیگر ممالک کے بدھ مت پیروکار اس عبادت خانہ کے گرد 7 چکر لگا کر ایلن بدھ کے سامنے موم بتیاں جلاتے ہیں۔ بدھ کی ناف والی جگہ پر اپنا ایک سوراخ ہے۔ اس میں دائیں ہاتھ کی شہادت والی انگلی رکھ کر دعائیں مانگی جاتی ہیں۔ مرکزی منتی سٹوپا کو ایسے بنایا گیا ہے جو 7 زمینوں اور 7 آسمانوں کو ظاہر کرتا ہے۔ اس کے اوپر ایک گول چھوٹا سٹوپا دنیا کو ظاہر کرتا ہے۔ 7 زمینوں والی تہوں پر عبادت کے مختلف مناظر بنائے گئے ہیں اور دنیا کے اوپر چھتری نما گنبد 7 آسمانوں کو ظاہر کرتا تھا۔ دیواروں کے بارے میں ماہرین کی رائے ہے کہ یہ زلزلہ پروف ہیں۔ جب زلزلہ آتا ہے تو بڑے پتھر ہلتے ہیں، چھوٹے پتھر شاک ابزرور کا کام دیتے ہیں، چھوٹے پتھر نکل آتے ہیں جس کی وجہ سے دیوار گرنے سے بچ جاتی ہے۔ ان سے پہلے ٹیکسلا 2 مرتبہ زلزلوں سے تباہ ہوا تھا۔ یہ ان کا تیسرا دور یعنی کشان دور تھا۔ جولیاں بدھ مت یونیورسٹی کا دوسرا حصہ یونیورسٹی پر مشتمل ہے۔ عبادت گاہ سے اوپر کی طرف یونیورسٹی بنائی گئی ہے۔
عبادت گاہ سے یونیورسٹی تک سیڑھیوں کے سامنے مہاتما بدھ اور دیگر دیوتاؤں کے مجسموں والا مندر ہے۔ مندر کی مشرقی دیوار پر لگے مجسموں میں مہاتما بدھ بحالت مراقبہ بنایا گیا ہے۔ اس کے دائیں اور بائیں طرف ایک بت کھڑا ہے۔ اس کے علاوہ دو پجاری یا خادم مہاتما بدھ کی پشت پر کھڑے ہیں۔ ان میں ایک چھری بردار ہے جبکہ دوسرا مہاتما بدھ کا محافظ اپنے ہاتھ میں جادوئی ہتھیار پکڑے کھڑا ہے۔ اصلی مجسمہ ٹیکسلا میوزیم منتقل کر دیے گئے ہیں۔ یہاں ان مجسموں کی نقول رکھی گئی ہیں۔ بدھ مت دور کی پہلی یونیورسٹی ایک سین اور بخشوں کی رہائشی کمروں پر مشتمل ہے۔ سین کی لمبائی شرقاً غرباً 106 فٹ اور چوڑائی شمالاً جنوباً 97 فٹ ہے۔ سین کے درمیان میں ایک کھلا تالاب ہے۔ تالاب میں بارش کا پانی جمع کیا جاتا تھا اور اس میں کنول کے پھول اگائے جاتے تھے۔ جب بخشو عبادت کرتے تھے تو بتوں کو کنول کے پھول پیش کرتے تھے۔ تالاب کے ساتھ ایک غسل خانہ بنایا گیا ہے۔ سین کے ارد گرد کمرے بنائے گئے ہیں اور ان کمروں کے سامنے ایک کھلا برآمدہ تھا جو اب مکمل ختم ہو چکا ہے۔ یونیورسٹی کا صدر دروازہ مغرب کے رخ ہے۔ ایوان مجلس اور دیگر مشترکہ کمروں تک جانے کے لیے مشرقی سمت میں ایک چھوٹا سا دروازہ ہے۔ شمال میں ایک دوسرے کمرے کو مندر کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا۔ اس مندر کے ساتھ زینہ ہے جو بالائی منزل تک جانے کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ یونیورسٹی 2 منزلہ تھی۔ نچلی منزل پر 26 کمرے بخشوؤں کی رہائش کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ اتنے ہی کمرے اوپر والی منزل پر تھے۔ اس طرح اس میں کل 52 افراد کے رہنے کی گنجائش تھی۔ کمرے سائز میں ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ صرف ایک کمرہ کے علاوہ باقی تمام کمروں میں 2 تاکچے بنے ہوئے ہیں جو کہ دیا اور کتابیں رکھنے کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ فرش سے تقریباً 5 فٹ بلندی پر کھڑکیاں بنائی گئی تھیں۔ یہ کھڑکیاں اندرونی طرف سے کشادہ اور بیرونی طرف سے تنگ بنائی گئی ہیں۔ یونیورسٹی میں ایک اسمبلی ہال ہے۔ لکڑی کے ستونوں کے لیے 4 پتھر رکھے ہوئے ہیں۔ یونیورسٹی کے جنوبی طرف باورچی خانہ، سٹور روم، کھانے کا کمرہ اور مشرقی طرف محافظوں کا کمرہ ہے۔ جولیاں یونیورسٹی کی اپنی دلکشی تھی، لیکن 5ویں صدی کے آخر میں سفید ہون کے تباہ کن حملوں کے بعد پیدا ہونے والی معاشی بدحالی کی بنا پر اس خوبصورت یونیورسٹی کو زمانے کے رحم و کرم پر چھوڑا گیا۔ اس یونیورسٹی کو تاریخی اور عمارتی اہمیت کے پیش نظر نوادرات کے ایکٹ مجریہ 1975 کے تحت محفوظ بنایا گیا ہے۔ جولیاں یونیورسٹی سے ایک راستہ بمالا اسٹوپا تک جاتا تھا جہاں پر گوتم بدھ کے مرنے کو ظاہر کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا مرنے کی حالت میں پڑا گوتم بدھ کا مجسمہ پڑا ہوا ہے۔ اسلام آباد سے 30 کلومیٹر کے فاصلہ پر ضلع ہری پور میں واقع پوٹھوار کے پہاڑی سلسلہ میں بدھ مت کے دور کی سب سے قدیم اور پہلی یونیورسٹی موجود ہے۔ یہ یونیورسٹی صوبہ خیبر پختونخوا کے ضلع ہری پور کے جولیاں نامی گاؤں میں واقع ہے۔ جولیاں صوبہ پنجاب کے شہر ٹیکسلا کے قریب واقع ہے۔ جولیاں صوبہ پنجاب کے شہر ٹیکسلا کے قریب واقع ہے۔ ضلع ہری پور کے جی ٹی روڈ سے تقریباً 1 کلومیٹر کا الگ راستہ یونیورسٹی تک جاتا ہے۔ سڑک بہتر حالت میں ہے اور عام گاڑی کے ذریعے آسانی سے پہنچا جا سکتا ہے۔ یونیورسٹی 300 فٹ بلندی پہاڑی پر واقع ہے جہاں تک جانے کے لیے 200 سیڑھیاں بنائی گئی ہیں۔ جولیاں کا قدیم نام جاولیاں تھا جس کے معنی ولیوں اور بخشیوں کی پناہگاہ کے ہیں۔ بعد میں جولیاں کو اس کا موجودہ نام برطانوی نوآبادیاتی دور میں دیا گیا جب اس علاقہ میں انگریز ماہرین آثار قدیمہ نے کھدائی کی۔ جولیاں کے لفظی معنی درویش کا تخت ہیں۔ اس کی وجہ تسمیہ یہاں پر دریافت ہونے والے بدھ مت کے بودھا ہیں جو عبادت کرتے نظر آتے ہیں۔ یہاں بدھ مت کی قدیم ترین یونیورسٹی کی تاریخی باقیات گندھارا تہذیب کی بیش بہا قیمتی آثار ہیں۔
پاکستان میں مختلف تہذیبوں اور ادوار کے متعدد مقامات کو یونیسکو نے اپنے عالمی ثقافتی ورثہ کی فہرست میں شامل کیا ہے۔ انہی میں ٹیکسلا بھی واقع ہے، جسے ٹیکسلا کمپلیکس کا نام دیا۔ جی، یہ تھا آج کا پروگرام تیر کمان، جس میں آپ کو تاریخ کی سب سے پرانی یونیورسٹی کے حوالے سے معلومات فراہم کرنے کی کوشش کی اور اس کے مناظر بھی دکھائے۔ کیسا لگا آج کا پروگرام؟ اپنی آراء سے آگاہ کیجیے گا۔ پسند نہ آئے تو ڈس لائک، اور پسند آنے کی صورت میں لائک اور سبسکرائب تو بنتا ہے۔ شکریہ۔